अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामियात, मेरी प्यारी बहनों, आज मैं जो वीडियो जो ख़ास वज़ाइफ़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये रजब की वो अमाल हैं जो हमने बिलखुसूस उन लोगों ने जो औलाद की नेमत चाहते हैं इस महीने को इन अमाल के साथ गुजारना है। इंशाअल्लाह आप देखिएगा कि महीना पूरा होने से पहले अल्लाह तबारक व तआला आपको औलाद की नेमत अता फरमा देंगे। आपने ये महीने के तमाम फ़ज़ाइल, तमाम दिनों के ये तमाम अमाल को इसी तरीके से करना है जिस तरीके से कि मैं आपको बताऊंगी। जब सब मिलकर ये तमाम अमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला अपनी नज़र रहमत, नज़र करम ज़रूर फरमा देंगे। आपने ये अमाल बिल्कुल सिद्क़े दिल से करना है, अल्लाह तबारक व तआला के साथ खालिस नियत होकर करना है और बावजू रहने की कोशिश करनी है। रजबुल मुरज्जब क्योंकि कमरी महीनों में से 7वें महीने का नाम है और इसका एक नाम जो है वो अल असब भी है, क्योंकि इसमें अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर रहमत और बख्शिश की खुसूसी इनामात फरमाता है। इस माह में इबादत और दुआएं भी कबूल होती हैं। रजब उन 4 महीने में से एक है जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 महीने है। अल्लाह की किताब में जब इसने आसमान और ज़मीन बनाए, इन 4 हुर्मत वाले महीनों को बना दिया, ये सीधा दीन है, तो इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म ना करो। तो आपने इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला से अपने अमाल के ज़रिए से अल्लाह के करीब होने की कोशिश करनी है, क्योंकि इसमें जहाँ नेकियों का सवाब बढ़ा चढ़ा कर दिया जाता है तो वहाँ गुनाहों का अजाब भी बढ़ा चढ़ा कर मिलता है। तो गुनाहों से दूर रहने की कोशिश कीजिए और आप कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ज़िक्रुल्लाह में गुजारें। तो आज मैं जो आपके लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो 4, 5 और 6 रजब को हमने जो ख़ास ज़िक्र करना है सब ने मिलकर, वो कौन सा ज़िक्र करना है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, मुझे पहली मर्तबा सुन रही हैं, मेरी सब्सक्राइबर नहीं है, तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। साथ लगे बेल आइकॉन को प्रेस कर देने से मेरे चैनल की हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँच जाएगी। आप अगर मुझसे रब्ता करना चाहती हैं, मुझसे बात करना चाहती हैं, तो आप फेसबुक के पेज महबूब इस्लाम को लाइक कीजिए और उसके मैसेंजर के थ्रू आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो आज की जो ख़ास तस्बीह मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो आपने कौन सी करनी है, कौन सा ऐसा विर्द है जो हमने 4, 5 और 6 को करना है। तो उसमें जो हमने तस्बीह करनी है वो 313 मरतबा हमने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की तस्बीह को करना है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इस तस्बीह को आपने इस तस्बीह को आपने 313 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है। तो इसके बैकग्राउंड का भी पता है कि ये तस्बीह हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने की थी। जब वो मछली के पेट में चले गए थे तो उन्होंने ये दुआ मांगी कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ए अल्लाह, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, रहीम है, बेशक मैं ही गुनहगार हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इस बुरी आफत से अल्लाह तबारक व तआला ने उनको निजात दी और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया है कि और इसी तरह हम तमाम मुसलमानों पर, तमाम मोमिनीन पर रहम करम करते हैं और इसी तरह उनको निजात अता फरमाते हैं। तो आपने भी इस तरह से दुआ करनी है, क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि ये दुआ हज़रत यूनुस के लिए ख़ास थी या फिर तमाम मुसलमानों के लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम मुसलमानों के लिए आम है कि जब वो इसके साथ दुआ करेंगे तो वो उनकी दुआ रद्द नहीं होगी। इसमें अल्लाह तबारक व तआला के फरमान की तरफ इरशाद है कि आखिर में उन्होंने भी कहा है कि हम मोमिनों को इसी तरह निजात अता फरमाते हैं, उनकी परेशानियों से, उनकी मुश्किलात से, जितनी भी बीमारियां हैं उनसे। तो आपने ये विर्द करना है, ख़ास तौर पर असर के वक्त करना है आपने इन 3 दिनों में। इस विर्द को वो ख़वातीन भी कर सकती हैं जो पीरियड्स से हैं, जो नमाज नहीं अदा कर सकती, लेकिन वो वज़ू ज़रूर करेंगी, वज़ू के अरकान पूरे करेंगी, वज़ू के 4 फ़र्ज़ जो हैं वो ख़ास तौर पर उसका ध्यान रखा करें। जो कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि दोनों हाथों को कोहनियों समेत धोना है, इस तरह से कि एक बाल बराबर हिस्सा भी सूखा ना रह जाए। चेहरे को धोना है पेशानी के बालों से लेकर
تھوڑی کے نیچے تک گیلا کرنا ہے اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک اچھے طریقے سے یہ پورا چہرہ آپ نے دھونا ہے۔ مسح کرنا ہے، پورے سر کا کیجئے یا چوتھائی بھی کر لیں تو وہ بھی کافی ہو جاتا ہے۔ اور دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھونا ہے۔ ٹخنے وہ ہڈی ہے جو پاؤں کے ختم ہونے کے بعد ٹانگ کے شروع ہونے سے پہلے ہوتی ہے، آپ نے وہاں تک کے پیر اچھے طریقے سے مسل کر دھونے ہیں تاکہ کوئی بھی حصہ خشک نہ رہ جائے۔ اگر یہ 4 چیزیں آپ کر لیتے ہیں تو آپ کا وضو کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اور باقی جو وضو کے ارکان ہیں وہ سب اس میں مستحب اور سنت ہیں، وہ میں یہاں بیان نہیں کروں گی کیونکہ یہ جو ویڈیو ہے یہ ان 3 دن کے اعمال کے حساب سے ہے۔ وضو میں اس لیے کہہ رہی ہوں، وضو کمپلیٹ نہیں ہوتا تو ہماری عبادت بھی اس طرح کا اثر نہیں رکھتی جو ہمیں ملنا چاہیے۔ تو حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جب حضرت یونس علیہ السلام کی قوم پر اللہ نے رحمتیں کر دی تھی، ان کو معاف کر دیا تھا، تو جب ہم سب مل کر یہ ایک ذکر کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی معاف کریں گے اور ہم پر اپنی رحمتیں کریں گے، اور ہمیں مصیبتوں، پریشانیوں اور آزمائشوں سے اللہ تبارک و تعالی محفوظ رکھیں گے، اور اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کریں گے۔ تو اس کا تلفظ ٹھیک رکھنا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ سمجھ کر پڑھ کر کے ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، ہم اس کے رحیم ہونے کا اقرار کر رہے ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں، تو ضرور اللہ مدد کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں تم میرے آگے بیٹھ کر ایک آنسو بہا لو، ندامت کا، شرمندگی کا، اپنے گناہوں سے معافی مانگ لو، میں فوراً تمہیں معاف کر کے اس طرح سے کر دوں گا جیسے ابھی پیدا شدہ بچہ ہے۔ تو آپ نے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے اللہ سے۔ یہ کہنا کوئی شرم کی بات نہیں ہے، استغفار کرنا کوئی شرم کی بات نہیں ہے کہ ہم کسی کو کہہ دیں تم بہت گناہ گار ہو اور وہ اس بات پر غصہ کر لے۔ بالکل آپ اس بات پر غصہ نہیں کیجیے گا، کیونکہ ہمیں ہر وقت اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے، ہمیں ہر وقت اپنے گناہوں سے معافی کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا پتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کس طرح سے ہم پر مہربان ہو جائے اور ہم پہ اپنی رحمتیں نازل کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس دعا کے ذریعے سے جو بھی بے اولاد اللہ سے دعا مانگے، اللہ پاک اس کو اولاد کی نعمت عطا فرما دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر خاص رحم و کرم اور فضل فرما دے۔ تو آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، عصر کے وقت بیٹھ کر آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول آخر درود شریف ضرور پڑھنا ہے، اور اس کے ذریعے سے اللہ سے رو کر گر گرا کر جس طریقے سے بھی، وہ آپ کا اللہ ہے، وہ آپ کا خدا ہے، وہ آپ کا پروردگار ہے، وہ آپ کو دینے پر قادر ہے۔ دنیا کی کوئی بھی دوا، کوئی بھی دعا، دنیا کی کوئی بھی چیز ایسا اثر نہیں رکھتی جو کسی کی مشکلات کو دور کر دے۔ صرف اللہ کی رحمت ہے جو اس دنیا کی مشکلات کو دور کرے اور ہمیں اللہ کی رحمتوں کے امیدوار بنا دے۔ تو آپ کو جہاں اپنے لیے دعا کرنی ہے اس وقت میں بیٹھ کر اللہ سے ان تمام لوگوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے جو کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ انشاءاللہ مزید دنوں کے اعمال کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اس کو لائک کیجیے گا اگر اچھا لگے، اور شیئر کیجیے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوسرے بھی اس ذکر میں آپ کے ساتھ شامل ہوں اور آپ کی دعا کی قبولیت زیادہ ہو جائے۔ اور پھر اس کے ساتھ اگر ابھی آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ آگے آنے والی ویڈیوز آپ کے پاس خود بخود نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جائیں۔ مزید ویڈیوز کے ساتھ خدمت میں حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔